out of line. Never. Nobody. Was it because you were who you are and you were a married person and very strong? Maybe because I was strong, because I carried that aura. Yeah. And मैं बहुत लिए दी हूँ, because मैं ज़्यादा हंसती नहीं हूँ, बोलती नहीं हूँ, so you keep that distance. Yeah. टेलीविजन में एक दो दफ़ा मुझे लगा कि ये थोड़ा आउट ऑफ लाइन कोई हो रहा है, तो आई कॉल्ड आउट. अच्छा. मैं नहीं बख्शती किसी को, चाहे वो मेरी पर्सनल लाइफ में हो, सोशल लाइफ में हो, या मेरी प्रोफेशनल लाइफ में हो. इफ समबडी इज क्रॉसिंग द लाइन, आई कॉल आउट. आई रिमेंबर एक सेट के ऊपर एक एक्टर बहुत तारीफ कर, ओहो पता नहीं क्या मुझे बना दिया था, पता नहीं वीनस का कौन सा मुजस्मा, क्या हाथ और क्या पाँव और क्या गर्दन और फलाना. एंड आई जस्ट लुक, आई सेड काफ़ी हो गया है. इसके बाद अभी हमने साइन किया है harassment at workplace. तो अगर मैंने आपकी शिकायत कर दी तो you can go behind bars. इसी तरह चुप हो गए. हाँ, नहीं मजाक था. But I've done that to many people. एक किसी और सेट, हमारे सेट पे एक लड़की के पीछे एक साहब पड़े हुए थे, खाने पे चलो. फिर मैंने एकदम से ऊंची आवाज में बोला, Will you stop it? जब वो नहीं जाना चाह रही है तो आपको सुनाई नहीं दे रहा. You're protective of. I protect. Yeah. So I protect girls, I protect people जो मुझे नजर आता है. I protected myself by calling out, and I've not worked with those people अगर उन्होंने they crossed the line. I never worked with them. Yeah. नहीं, मैं क्यों करूँ काम आपके साथ अगर आप, हाँ, लेकिन फिर या अगर करना पड़ा है तो मैंने कह दिया कि आप तमीज के दायरे में रहेंगे. और वही लोग समझते हैं कि जी इंडस्ट्री की नौयत ऐसी है कि यहाँ हरासमेंट होती है, लेकिन मेरे ख्याल है हर जगह ही होती है. कोई इट्स नॉट रिस्ट्रिक्टेड और कन्फाइंड. डॉक्टर्स क्या कुछ करते हैं. एब्सोल्युटली. वो तो डॉक्टर्स अनफॉर्चुनेटली जिनके आप कितने ट्रस्ट करते हैं, जिनके साथ आपका फेथ होता है कि आपको वो आपकी बॉडी को वो हील करेंगे, वो हीलर है. बिल्कुल. और वो क्या कुछ कर रहे होते हैं. बिल्कुल. सो नहीं, बट आई फील के, और एक चीज बहुत जरूरी है, मैंने अपनी ज़िंदगी में ये डिसाइड कर लिया था कि अगर मेरे घर में कोई खातून जो मेरे लिए काम करती है या मेरी वर्क प्लेस पे अगर कोई आके मेरे पास शिकायत लेकर आती है, मैं उस लड़की का साथ दूंगी, लड़के का नहीं. राइट. एंड आई हैव डन दैट ऑल माय लाइफ. और ये हमें भी यही करना है इंडस्ट्री में. उसको छुपाना नहीं है कि नहीं क्या हो गया, ये मर्द तो ऐसे ही होते हैं. व्हाट डू यू मीन मर्द ऐसे होते हैं? हम सब इंसान है, बराबर के इंसान है. मर्द ऐसे क्या होते? हम तो नहीं सीटियां बजाते, हम तो नहीं कॉल आउट करते, हम तो नहीं लाइनें मारते. तो वाई मर्द क्यों कर रहे हैं भाई? ऐसे होते हैं क्या मतलब? तमीज के दायरे में रहे, है ना. हम बहुत तमीज के दायरे में रहते हैं. क्या हमें मर्द अच्छे नहीं लगते? एक से एक हसीन मर्द होता है दुनिया में, बट हम जाकर बिल्कुल हम क्या गलत कोई ऐसी हरकत नहीं हम करते मर्द को देख के कि जो बुरी लगे, जो मुहज़्ज़ब ना हो. बिल्कुल. तो फिर मर्द क्यों करे? हाँ भाई गुजरने दो, लड़की को गुजर रही है, खूबसूरत है, देख लिया, दूसरी दफा क्यों देख रहे हो? सीटी क्यों बजा, घूर क्यों रहे हो? हाँ, घूर क्यों रहे हो? काम से काम रखो, अच्छी है, ठीक है. You're a protective person. Also, you must be very protective of your daughters. Very protective, very protective. इसलिए कि एक तो मैंने खुद भी बर्दाश्त किया है ये जिस घर पे आपकी हेल्प होते हैं, कुक्स वगैरह, चौकीदार वगैरह, या ड्राइवर्स, वो कुछ ना कुछ उनके हाथ जो होते हैं वो फ्री होते हैं, मैंने देखा भी अपनी आंखों से. और मैंने आई रिमेम्बर कि मैं ड्राइव कर रही थी और मैंने एक ड्राइवर को देखा और वो उसने ना बच्ची को बिठाया हुआ था गोदी में. मैं तो खड़ी हो गई, मैंने गाड़ी रोकी, मैंने कहा हटाए, नंबर दे मुझे बीबी का, कहाँ है इनकी वालदा. और मैं वहाँ खड़ी रही जब तक कि मामा आ नहीं गई. ऐसा आप किस तरह चला कि आप में हिम्मत कैसे हुई कि आपने उसको गोद में बिठा ली? मैं बहुत डांटी हूँ इस मामले में. आई थिंक होना पड़ता है. नहीं होना पड़ता है, बच्चे सांझे होते हैं. बिल्कुल. एंड यू कांट कि आप जी हमें क्या फर्क पड़ता है, किसी की औलाद है. बच्चे सांझे होते हैं, जैसे माएँ सांझी होती हैं, बच्चे भी सांझे. झुरझुरी होती है सोच के भी कि वो कितने वल्नरेबल होते हैं, कितने नाजुक होते हैं, और बहुत ज्यादती होती है बच्चों के साथ. इसलिए आई वाज वेरी प्रोटेक्टिव अबाउट माय डॉटर्स, क्योंकि नानी हो, दादी हो,
I would not leave them with anybody. کہ دونوں ہوں, ایک either or ہو. And I would always leave it. جب میں لکس کرنے گئی تھی, I dropped them at my mother's house. پہلے ان کو وہاں اسلام آباد ڈراپ کیا, settled them, and then I came back, and then I went to Singapore to shoot. And میں بہت پرٹیکولر تھی ہوں ابھی بھی میں نے ان کو کہہ دیتی ہوں, ابھی تو ہمیں بڑی ہو گئی ہے, اور میں کہہ دیتی ہوں نہیں بیٹا مناسب ہاں اتنی دیر نہیں, آپ میں آ جاؤں گی لینے. I am very protective, and I'm protective of every person that بلکہ کبھی کبھی تو I think میری fellow actors تھوڑے سے وہ ہو بھی جاتے ہیں, میرا بڑا مذاق بھی اڑاتے ہیں. میں جینوئنلی لوگوں کو سیلیبریٹ کرتی ہوں, اور میں ان کی سکسیس سے واقعی خوش ہوتی ہوں. وہ میرین کی فلم ہو یا کسی ہمایوں کی ہو یا ماہرہ کی ہو, I celebrate my colleagues. I really do, and I love them. لوگ مذاق اڑاتے ہیں, میرے بڑے میمز بنتے ہیں, اور میرے شوز کے اوپر میرا ہوتا ہے وہ کیسے آئیں گی اور پھر کس طرح بولیں گی. بڑے ہیں, میں نے بڑے دیکھے ہیں یہ والے. میں نے سوچا تو میں پوچھوں گی کہ آپ نے بچپن میں کبھی درخت چڑھا؟ ہاں, میں تو بیٹھتی درخت پہ تھی, وہاں پہ گدی تھی ایک میری, جیسے کوئی شرارت کرتی تھی اور مجھے پتا تھا اب امی سے ڈانٹ پڑے گی, میں دوڑ کے درخت پہ چڑھ جاتی تھی, بیکاز آئی نیو امی اوپر تو نہیں آئیں گی اور کان نہیں کھینچیں گی. ان کو بڑا شوق تھا کونے میں جا کے کھڑی ہو جاؤں. اور میں نے میری شرارتیں کیا ہوتی, یا تو میں رو پڑتی تھی, یا میں چھوٹی بہن سے مار کھا لیتی تھی, اس طرح کی ہوتی, یا اپنی کتاب نہیں شیئر کرنا چاہتی تھی, یہ ہوتی تھی نا, اس پہ ڈانٹ پڑتی تھی, دے دو کیا ہو گیا. بٹ میرا ہوتا تھا کہ وہ پیجز ٹیڑھے ہو جائیں گے یا پھٹ جائے گی. یا I loved books even as a kid. اور امی کہتی رونا آ گیا, جاؤ جا کے کونے میں کھڑی ہو جاؤ. تو میں نے کیا کیا تھا اس سارے کا طریقہ کہ جہاں ڈانٹ پڑے گی میں سیدھی باتھ روم میں جاؤں گی, وہاں جو تھا نا جو پرانے زمانے کا جو ہوتا تھا نا زنجیر سے کھینچتے تھے فلش, اس کے پیچھے میں نے اپنا تکیہ رکھا ہوا تھا. اوکے. اور میں ٹب میں لیٹ کے, کامک بھی وہیں تھا, بکس بھی میری وہاں تھی چھپی ہوئی, اور وہاں سے نکالا ایسے لیٹے تب میں, اور میں اپنی مجھے کوئی فکر نہیں, کہتی تھی اتنی دیر ہو گئی کچھ بھولی نہیں ہے. پھر ممی کہتی تھی کیا کر رہی ہو اندر. کتنی یادیں ہیں نا. میں اپنی ساری سزاؤں کو I used to make into this little world of my own, of fun, and you know, and I love dancing. ایک ہماری وہ پردہ تھا اور روشنی آتی تھی اس کے ساتھ, اور اس کے سامنے کھڑے ہو کر اس شیڈو کے اندر, I used to love dancing. You're a dreamer, huh? Oh, what a dreamer. I used to write and I used to read and I used to sit under daddy's writing table, اور وہاں بیٹھ کے میں اپنی کتابیں پڑھتی. Also the books that were not allowed, نا وہ میں چھپ کے پڑھ لیتی کہ بھائی وقت جب یہ پڑھ لینا, جب وقت, خالہ بہت کہتی تھی کہ جب بڑی ہو جاؤ گی تو پڑھ لینا. یہ تو نہیں آئی ہوئی, سڈنی شیلڈن کی کتاب آئی ہوئی, کیوں نہ پڑھی جائے. سڈنی شیلڈن کیا یاد کرایا. اس سے پہلے کہ ہم دیمک کی طرف واپس آئیں اور ریپ اپ کریں گے, کہ دل تو نہیں میرا چاہ رہا, لیکن ویری بریفلی مجھے بتائیں, بیکاز ہم نے نا ایک پروگرام کا فارمیٹ کیا ہاٹ گولڈ کے نام سے, جس میں پرانے ڈرامے دیکھ کے ان کے ریویوز اور ان کی باتیں. Yes, I've seen them. So ایک تو زندگی گلزار ہے. اچھا, میں نے نہیں دیکھا وہ آپ کا. زندگی گلزار was one of our most popular because وہ اتنا کوئی all time favorite ہے ہر بندے کا, اور اتنی اس کی آڈینس ہے کہ ہمارے بھی لوگ جب آتے ہیں نا, مجھے میری چپل ٹوٹتی ہے. وہ لوگوں نے ایسے ایسے مجھے ہگ کیے ہوئے اور پیار کیے ہوئے. آپ مجھے کچھ یاد کرائیں اس زمانے کی جو شوٹ تھی ود سنم, ود فواد, وہ کیا دور تھا. It was so much fun. ہاں, سلطانہ کے ساتھ تو مجھے بہت مزہ آتا ہے کام کرنے. اچھا, جب میں نے یہ کیریکٹر کیا نا, بڑے مزے کی بات, میرے پاس یہ آیا رافیہ, میں ایک اس کو بنا کے لائی تھی کہ اینگری وومن. اچھا. کیونکہ بھائی میاں چلا گیا بچیوں کی وجہ سے چھوڑ کے, سو دیر ول بی بہت سا اینگر ہوگا اندر, یو نو, ناراض ہوگی اندر تو ہوگا, اور وہ کبھی کبھی ابھرے گا کہیں کہیں نا. تو جب میں نے وہ سین کیا نا, تو سلطانہ نے مجھ سے کہا کہ نہیں, اس کے اندر اینگر نہیں ہے, وہ بہت forgiving, کیئرنگ اور لونگ عورت ہے, اور جینٹل ہے, اور بہت جنرس بھی ہے, اور تم آگے دیکھو گی بہت کہ کیسے یہ ہوگی. میں نے کہا یہ کیا بات ہے, میں اس طرح بنا کے لائی. I went to her, I said کہ مجھے 5 منٹ دیتی ہیں, مجھے 5 منٹ کی بریک چاہیے, میں ابھی آتی ہوں. سوچا